इस वक्त इत्तेहादी क्या सोच रहे हैं, हुकूमत क्या तैयारी कर रही है, क्या सोच रही है इस मुश्किल से निकलने के लिए, और ईवीएम का जो मामला है इस पर काफ़ी देर से हुकूमत काम कर रही थी। अपोजिशन तो दूर की बात है, अपनों को ही एतमाद में क्यों नहीं लिया गया? एक दिन पहले ही ये एतराज़ात, ये गिले शिकवे सामने क्यों आए? एक तो थोड़ी आसानी के लिए जो इक्वेशन बन रही है ना अपोजिशन और हुकूमत के नंबर्स की, कहा गया मोहतरम अय्याज साहब ने कि वो रद्दी की टोकरी में चला गया वन पेज। सलमान गनी साहब का भी कोई तबसरा तज्जिया इसी तरह है। नून लीग के पास इतनी तादाद के अंदर मेरे ख्याल में मेंबरान हैं कि वो अकेले खुद से एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है एक मोशन जो है मूव कर सकते हैं। 1/3 नंबर चाहिए, वो मूव करें, हफ्ते के अंदर अंदर जो है स्पीकर बाउंड है उसके ऊपर वोटिंग करवाए और उसके बाद इमरान खान साहब अपोजिशन के बेंचेस के ऊपर बैठ जाएंगे और वन पेज अलॉन्ग विद हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और काफ लीग, जीडीए और साथ में एमकेएम सारे मिलके तो जो भी वो करना चाहते हैं तो आपके पास क्या खबर है? वन पेज कायम है? अच्छा, वो आपने शायद गाना सुना होगा, मशहूर ज़माना, डॉक्टर साहब को याद होगा मेरे ख्याल में, इंडियन उसका है सिंगर का, चले थे साथ मिलकर चलेंगे साथ मिलकर, तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज़ सुनकर। मुकेश का शायद डॉक्टर साहब, तो वो ये दोनों फिर गाने पे आगे दोनों अतराफ जो है ना, वो दोनों अतराफ की तरफ से ना एक दूसरे के लिए यही आवाज़ है रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान। मेरे पास जो इतला मेरी खबर है, मेरी आवाज़ सुन के, तो मैं नहीं समझता कि वो कोई इस तरह का जो है कि ऐसी दराड़ पैदा होगी जिसको सामने रखते हुए कि ये कहा जाए कि एज इफ जुमे के जुमे जो है जो हुकूमत चली जाएगी। बाकी देखें, अनफॉर्चुनेटली हम एक जो है नॉर्मल मुल्क नहीं है। आपने देखा कि ब्रेग्जिट के इशू के ऊपर 3 वज़ीर आज़म चेंज हो जाते हैं, वहाँ पे पार्टी के अंदर से आवाज़ आती है कि जो आपका ये प्लान था हम कामयाब नहीं हुए, तो आपका ये आइडिया फ्लॉप हो गया, तो हमें अब नया लीडर चाहिए। आप बाकी जापान देख लें, बाकी जो दुनिया की जहाँ पे पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है, मैं प्रेसिडेंशियल की बात नहीं करता, तो चेंज ऑफ जो वज़ीर आज़म है, लीडर ऑफ द हाउस, इज़ अ वेरी रूटीन थिंग। बदकिस्मती से हमारे मुल्क के अंदर हमेशा कोई ना कोई साजिश होती रही है और साजिशें होती रही हैं, इसलिए जब इस तरह की कुछ डेवलपमेंट होती है तो हमारे बड़े बुजुर्ग जो हैं, ख़ास तौर पर हमारे जो पैनलिस्ट में भी हमारे शामिल हैं, उसमें हम भी उसमें शामिल हैं, कि हम फिर ना वो चीज़ें वो डॉट्स मिलाना शुरू कर देते हैं। अच्छा, ये बयान प्राइम मिनिस्टर का आ गया, इसके ऊपर आर्मी चीफ की ये बात हो गई, जो नोटिस का मसला ये हो गया, तो अब ये दराड़ पैदा हो गई है, तो अब हुकूमत रही कि न रही। मेरी बात हुई प्राइम मिनिस्टर के बड़े करीबी किसी बंदे से, एग्जैक्टली यही सवाल था, क्योंकि आप हर हफ्ते पूछती हैं कि जी क्या बना वन पेज का। उन्होंने कहा जी हम बिल्कुल तैयार हैं अपोजिशन के बेंचेस के ऊपर के बैठने के लिए, बड़ा सिंपल सा हाल है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करें और हम अपोजिशन के बेंचेस के ऊपर बैठ जाएं, वहाँ पे तो ये क्लैरिटी है। बाकी ईवीएम का जहाँ तक ताल्लुक है, एज फार एज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज कंसर्न, वो तो उस पर 200% तक जोर लगाने के लिए तैयार है कि हम ईवीएम की तरफ जाएंगे, और उनकी कोशिश है। इत्तेहादियों के हवाले से बकौल उनका दावा है कि हमने इनको इन्फॉर्म किया था, इनके साथ हमारी ब्रीफिंग्स भी हुई हैं। ज़ाहिर है इत्तेहादी, देखें एक चीज़ ज़हन में रखें, इमरान खान इस वक्त एक मिनॉरिटी हुकूमत चला रहा है। मिनॉरिटी हुकूमत का मतलब यह है कि उसके पास अपनी जो पीटीआई की अक्सरियत नहीं है। इत्तेहादी जो लोग उनके साथ बैठे हुए हैं, उनके पास हर रोज़ ये चांस है कि इमरान खान साहब से उठें और दूसरी पार्टी के साथ मिल जाएँ, तो मेरे ख्याल वो अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़ाहिर है उसका एक प्लान है, वो इत्तेहादियों को राज़ी करने की कोशिश करेगा, लेकिन जहाँ तक पीटीआई और इमरान खान का ताल्लुक है, वो पूरा जोर लगाने के लिए तैयार है। उनकी वो दावा भी कर रहे हैं, क्लेम भी है उनका कि शायद वो कामयाब हो जाएं, लेकिन जो फ़िलहाल कोई, जिस तरह डॉक्टर साहब ने भी बताया कि मेरी नज़र में कोई जौहरी तब्दीली हमारे सियासी मंजरनामे में फ़िल वक्त कोई नज़र नहीं आ रही। अच्छा। ये जो भी टूटा फूटा निज़ाम है, आपको इसी के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा उस वक्त तक, जब तक जो हमारे जो नून लीग के इनकलाबी हैं वो रियल टाइम इनकलाब की तरफ नहीं आते। तो मेरी इत्तला के मुताबिक वो आराम से बैठे हैं, वो अपना कह रहे हैं कि हमें नए इंतखाबात की तरफ जाना है, तो अपने वक्त का इंतजार कर रहे हैं। तो इत्तेहादी मान जाएंगे काफ लीग के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं बुज़दार हुकूमत से? देखें काफ लीग क्या, इस पे सिंपल सा सादा सा सवाल है, सलमान गनी साहब से आप पूछ सकते हैं, क्या चौधरी परवेज़ लाई साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठ सकते हैं, पंजाब असम्बली के अंदर बैठ सकते हैं? तो सो बिस्मिल्लाह कल बैठ जाएं, क्योंकि पंजाब असम्बली में सिर्फ और सिर्फ जो पीटीआई हुकूमत 11 वोट जो हैं काफ लीग के। चौधरी परवेज़ लाई और इमरान खान साहब बैठ सकते हैं, तो फिर शहबाज शरीफ साहब नहीं, मैं सर मैं तो अगर आप कह रहे थे, आप ये एक पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं कि बैठ सकते हैं, लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक शायद नहीं बैठ सकते। उनके समाजी ताल्लुकात। ठीक है, तो अपोजिशन की हिकमत अमली क्या होगी? और इत्तेहादियों का मसला है, अपने ही नाराज हैं, आने वाले दिनों में इत्तेहादी क्या कोई मुश्किल खड़ी कर सकते हैं हुकूमत के लिए? स्पेशली काफ लीग का जो हम मामला देख रहे हैं, 3 साल बाद अचानक इतने गिले शिकवे कैसे? देखिए, कोई ऐसी हैरानी की बात नहीं है।
اچھا، کیونکہ دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب کولیشن گورنمنٹ ہوتی ہے اس میں ضد کا ایلیمنٹ نہیں ہوتا، بلکہ کولیشن گورنمنٹ میں کولیشن گورنمنٹ کو ساتھ چلانا کنسلٹیٹو پروسیس سے بہت ضروری ہوتا ہے، جو ہمیں یہاں نظر نہیں آیا. یہ عمران خان صاحب نہ صرف اپوزیشن سے بات کرنا نہیں چاہتے تھے، وہ اپنے ساتھیوں سے بھی بات کرنے کے کوئی اتنے حق میں نظر نہیں آتے، کیونکہ ہمیں میٹنگز نظر نہیں آتی، وزٹس نظر نہیں آتی. اور جو یہ اتحادی تھے نا، یہ کوئی نظریاتی اتحادی تھوڑی ہیں. اچھا، دیکھیں نا، یہ تو مصلحت کے اتحادی ہیں، ضرورت کے اتحادی ہیں. اب چونکہ سیاست میں کچھ مصلحتیں آگے پیچھے ہو گئی ہیں جس پہ ہم بات کر سکتے ہیں، اس کی وجہ سے جو یہ ساتھی ہیں ان کے، انہوں نے بھی ایشو ریز کر دیے، کیونکہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ معاملے آگے پیچھے ہو رہے ہیں تو انہیں اپنے مستقبل کی فکر پڑ جاتی ہے. اچھا، کہ آئندہ ہمارا کیا ہوگا اگر یہ جو ٹرینڈز چلتے رہتے ہیں، تو کل کو سچویشن اگر بدلتی ہے تو ہم کدھر جائیں گے. لیکن اتحادیوں کو فوری طور پہ کوئی آپشنز اویلیبل نہیں ہیں. دیکھیے، بنیادی طور پر جہاں تک پی ایم ایل کیو کی بات ہے، ان کے پاس ٹھیک ہے، وہ شکایات تو ان کو رہیں گی، لیکن ان کے پاس اتنے آپشن نہیں ہیں. وہ پی ایم ایل این ان کے لیے آپشن نہیں ہے. ایم کیو ایم کے لیے ہے. ایم کیو ایم تو اس میں اسپیشلائز کرتی ہے. یہ تھریٹ دینے کے لیے، پارٹیوں سے الائنمنٹ توڑنے کے لیے، جوڑنے کے لیے، تو وہ بڑی آسانی سے این کے ساتھ جا سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. جی ڈی اے کا بھی تھوڑا مسئلہ ہے، کم از کم ان میں وہ بات نہیں ہے جو کہ ایم کیو ایم میں ہے سائڈ بدلنے میں. لیکن یہ ہے کہ یہ عمران صاحب کے لیے اپنا ایک مسئلہ ہو گیا ہے، کیونکہ پولیٹکس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ مشکل چیز کو آسان کرنا، مشکل سچویشن میں راستہ نکالنا، یہ ہے سیاست کا مقصد. اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر آپ کی پولیٹکس ہوگی. دوسرا، ہمارے پاس دیکھیے پوری روایت ہے پاکستان کی پولیٹکس کی. 98 سے آپ سٹارٹ ہو جائے، جب سویلین گورنمنٹس بننی شروع ہوتی ہیں، 88 سے شروع ہوتی ہیں سویلین گورنمنٹ. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ میں اور گورنمنٹ میں سٹرین ڈیولپ ہوتا ہے، اپوزیشن فوراً ایکٹیو ہو جاتی ہے. جہاں کیونکہ اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ اس وقت گورنمنٹ ولنریبل ہے، ہم بھی ایک آدھ دھکا دیں. خود ایکٹیو ہوتی ہے کسی سگنل پہ ایکٹیو ہوتی ہے؟ نہیں، دیکھیں بات یہ ہے کہ سگنل کی بات نہیں ہوتی. اچھا، یہ ایک سینس ہوتی ہے آپ کو پالیٹکس کی. ہمیں جب پتا ہے جو پالیٹکس کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ کس وقت، اگر آپ نے پڑھا ہے، جذبات کو ایک طرف رکھ کے اگر آپ ہسٹری کو پڑھیں تو آپ کو بڑے سبق مل جاتے ہیں. ہم نے یہ 88 سے دیکھا ہے کہ جب سٹرین ڈیولپ ہوتا ہے تو اپوزیشن فوراً ایکٹیو ہوتی ہے، ووٹ آف نو کانفیڈنس آ جاتا ہے. 89 میں بے نظیر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گیا نا، بچاؤ ہو گیا بعد میں. تو اب بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو سٹرین آیا ہے اس کی وجہ سے اپوزیشن نہ صرف ایکٹیو ہوئی ہے بلکہ وہ ایک دوسرے کے قریب آئے ہیں. لیکن جو یہ قربت ہے پی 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 کی اور پی ڈی ایم کی، یہ صرف عمران خان کو نیچا گرانے کے لیے ہے، اس کے بیونڈ نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتی، کیونکہ الٹیمیٹلی پی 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 اور پی ایم ایل این میں کانفلکٹ ڈیولپ ہونا ہے. ان کی دوریاں ختم ہونے سے آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں حکومت کو اپنی بقا کا چیلنج درپیش ہوگا؟ دیکھیے، حکومت کو اپنی جو ہے مشکلات تو ہیں، بقا کا لفظ نہیں میں استعمال کروں گا، حکومت کو مشکلات ہیں اس وقت. اور اس کے لیے دیکھیے 4 چیزیں ہیں جن کو عمران صاحب اگر ایڈریس کر دیں تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے. وہ کیا؟ نمبر 1، گورننس کے ایشو پہ توجہ دیں. خاص کر پنجاب میں جو گورننس کا ایشو ہے وہ ضد پہ ہیں. میں نے کہا ہے کہ پالیٹکس میں اور کولیشن پالیٹکس میں ضد نہیں ہوتی. گورننس سے ریلیٹڈ ایشو ہے پرائسز کا، انفلیشن اینڈ پرائسز کا ہے. تیسرا ایشو جو اس میں بنتا ہے کہ جمہوریت اگر چلانی ہے تو اس کے لیے اپوزیشن اور گورنمنٹ میں ایک ڈائیلاگ کا پروسیس زندہ رکھنا ضروری ہے. یہ کہنا کہ میں گفتگو نہیں کروں گا، اپوزیشن والے کہیں وہ اپنی ضد پہ ہیں، اب تو اپوزیشن والے کیونکہ وہ کانفیڈنٹ فیل کرتے ہیں، لہذا گورنمنٹ اور اپوزیشن میں ڈائیلاگ کا ہونا اسینشل ہے جمہوریت کے لیے. اور آخری چوتھا فیکٹر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کے الائز ہیں، خاص کر جب آپ کی سچویشن کمزور ہے، الائز ہیں، ان کو ساتھ رکھنا ضروری ہوتا ہے. ان سے گفتگو کرنا، ان سے بات کرنا، ان کو تھوڑا سا اعتماد دینا کہ وہ اہم ہیں.
دیکھیے ایک سائیکولوجیکل فیکٹر بھی ہوتا ہے، ساتھیوں کو یہ اعتماد دینا کہ وہ اہم ہیں، وہ ریلیونٹ ہیں اور ان کے بغیر ہم نہیں چل سکتے، یہ سائیکولوجیکل ایشوز ہیں، اس کو اگر ان چاروں کو ایڈریس کر لیں تو میرا خیال ہے کہ ان کی مشکل آسان ہو سکتی ہے، ورنہ یہ مشکل ان کی بڑھ جائے۔